अबाखेल में सदर अदनान खान ज़ियाउर्रहमान औरंगज़ेब की तरफ से पीटीआई तहसील लकी में डॉक्टर मोहम्मद इकबाल के लिए जलसे का इनेकाद। जलसे में जौहर मोहम्मद खान, सर यूसुफ खान, मलिक मुतबर खान, हकीम असगर, मिसबाहुल्लाह, मलिक गुलनवाज खान, अदनान खान, गाँव के मशरान व कशरान और इमरान खान के टाइगर ने कसीर तादाद में शिरकत की। इलेक्शन देर सदी दी बेदी इलेक्शन दौर दा तकरीरान बकीजी चुट्टे अमरासे चिद्दाला की मरवत्ता और दामुल मुशरान दी शेर पतनस्ता मदारीता अगन आस्ती बर्दाला अमीलो चिची तबाई दाउर तनास्ती दामिया वरतकई टोके पोवे कई मेलमानो लकैना चुकुम रागली दी अयूब सुहेल साहब दो और मुरा दलोखेल प्रभुना और नोरा अकीब अलगार साहब दो बल्दियाती इलेक्शन दी तासु तबा किस्म खलत राजी नूनो मुना खोडेर वखरा से तासु ता ख्वास कहू और खास कर जदे अबा शहीद खेल को देर शुक्रिया अदा कम छे मुस्तैदासी व हीरा करेदा जौहर खान पर शक्ल छे का इस बुला खान खबर उकड़ा का आम राजी और का खास राजी दसरा एनी टाइम मिलाव कियासी दे मुर्दे दो ढेर शुक्रिया अदा कू छे दे मुरसरा तरीके हिसाब तरागा इंशाल्लाह मुर बद पसे शाना बशाना उलाड़ू दा खसे पूरा बिरादरान दा चटोल मत खेल पे उधरेड़ी और टोल खलक पे उधरेड़ी नो अब शहीद खेल दा मा खबर वारो दा मा खबर गौर सरा वारो फिक्र सरा वारो दा तासो नन गटो कपड़े सरा मुकाबला दा आम कसाना सरा मुकाबला दा दा जंग का मुल्क गटू तासो पजोर में गटू का तासो मुसरा वफा उकला दा से कुला बिरादरान नो दा कबीर खेल अल्लाह पाजाता अकबर चे तमो खान वा एगा दर त पूदरेड़ी इलेक्शन रोजिलिश की पात दी बीमार रसे खो माता तासो ची द कुमा जज्बात और कुमा दगा इज्जत वो माता दगे दोरा खंदरा काउ ची माई ची नसदे वर सराय जदे बजे गर्ज न ज तासो नन ज दोरा बुता सरकड़े ची दा पकड़े ची कुमा माता तासो पर सरकड़े दा मालकी तजमन ची लाडल अलता में यो प्रोग्राम तलाड खुदा जैसे मां पसर गर्जाओ चार तुविल दा गुजवे वाले न और तेले चिदाए बाबा खेलो पकड़ी दा इंशाल्लाह दा बस दा से पसर कर जाओ का करो तरी दिलियो अगा बे मुर्नो नवाते कबलाओ दे डॉक्टर साहब मां दे नूर मुशरानो वाला उम्मीद छे मुडा न बचो खफनी आमुज को देखा बरे माने बाराजी न तकरीबन 2018 ना बाद 3-4 कालो बाद तुरबरो तासे मुडा अवल वरता सरा मुखामख सुलवल वरता दासे खानान और सरा गर्जेदल च कुम जी कबर सरा लाडल द शमियाने वाला के वे प्रोग्रामुना बवा जीवा जार बवल अम्मा बजड़ छे दाव गड़ला छे बस किस्सा करसला अम्मा छे बे कोकला व खतल इच शायबा नवल शातर पसे नो दा हदे बा कमजोरी उलला वो बाहर हाली व किसान अंदर तक कि इंशाल्लाह का जिंदगी उला हालात न मेडियर चस दा कड़ल
ډېر ډېر څه مې زده کړل که زندګي به انشاءالله مرګي بیړې نه وکړلې چې 2023 چې ټول ورته ګډ سي انشاءالله بیا بیا ګډ کړو که سړی د ووټ حقداره یي ووټ ورکړو که دنه بل چېرته ښه درته ښکاري بیا موږ په قایل کو بیا موږ دا پرېږده وایي ایخ پسې روانېږو بلکې په ده مې یقین ده چې دی به ایخ پسې روان سي خو ما له تاسې باندې فیصله پرېږدو چې پسولی سړی چې هغه مخته کړو موږ ما خو یقین ومنه زده له تاسې کړه تر برو دا صفا درته وایو که زه جوهر جوهر کېږه یې تاسې په سر کېږه ما که لنګ دی تاسې ده ما که کښلوالی دی تاسې ده ما په شا که چوک ولاړ دي هغه تاسې ولاړ یو که نن مې زیلی چې نام کېږي هغه تاسې یو دا درته وایو چې 19 تاریخ ته به ټولو مشرانو ټولو خانانو رزلټ په اباخیل باندې نظري چې له اباخیل چې له بکسې چې شاید وځي که ډاکټر اقبال خړ و زه به خړی یم که ډاکټر اقبال کښلی و زه به کښلی یم